बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं लियाकत राजपर। आप देख रहे हैं लियाकत राजपर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज गुफ्तगू फिर से होगी डॉक्टर शाहनवाज कुम्हार के कत्ल पर। तहकीकात कहां पहुंची और इसमें कौन से हाथ मुलविस निकले डॉक्टर शाहनवाज को बिलासमी यानी तौहीन मज़हब के इल्ज़ाम में कत्ल करवाने में। कौन से वो दो अफराद थे जिन्होंने इस वाक़े में लोगों को मुश्तिल किया और जो डॉक्टर शाहनवाज की वालदा की आहें सिसकियाँ, उनके कमसन बच्चों की आहें और सिसकियाँ क्या सिंध हुकूमत को सुनने में आएंगी? क्या सिंध हुकूमत इसकी तरफ कोई तवज्जो दे पाएगी या नहीं? इस पर भी गुफ्तगू होगी। और इसके अलावा आज डॉन न्यूज़ ने बड़ी ब्रेकिंग खबर दी है कि जो अफसरान पुलिस के डीआईजी जावेद जिस्कानी, असद चौधरी जो सीआईए के इंचार्ज थे, इनायत जरदारी और सिंदड़ी के एसएचओ कितने महा करप्ट थे। और डीआईजी जो जावेद जिस्कानी है, असद चौधरी है, उन पर बड़े बड़े जो है वो इल्ज़ामात लगे हैं। ना सिर्फ उन्होंने करोड़ों रुपए की करप्शन की है बल्कि इन हाजियों ने सफाया कर दिया है अपने महकमे का। जावेद जिस्कानी पर सखर डीआईजी थे तो उस पर करप्शन के इल्ज़ाम लगे, लारकाना के डीआईजी लगे तो करप्शन के इल्ज़ाम लगे, मीरपुर खास में डीआईजी लगे तो वो करोड़ों रुपए के चूना लगाकर अब इन हाजियों ने कत्ल किया है, इन नमाजियों ने कत्ल किया है एक डॉक्टर का। और तहकीकात हो रही है शहीद बेनज़ीर आबाद के डीआईजी से। अब बताएं मुझे कि वो अपने पटे भाइयों को बचाने के लिए कोशिशें नहीं करेंगे। डॉक्टर शाहनवाज तो दुनिया छोड़ गया, कत्ल हो गया, लेकिन पीछे वो काफ़ी सवालात छोड़कर चला गया है। डॉक्टर शाहनवाज कुम्हार की वालदा, उनकी छोटी कमसन बेटी और 3 कमसन बेटे ये सवाल पूछते हैं कि आखिर इनके वालिद का जुर्म था क्या। मीरपुर खास के वो 2 मुल्ले अरबी टीचर जिन्होंने उकसाया वहाँ पर लोगों को, वो सो कॉल्ड जो मजहबी कार्ड खेलने वाले 2 अशखास जो टीचर हैं, जो एजुकेशन महकमे में मुलाजमत करते हैं और उन्होंने इस्लाम का ठेका उठाया हुआ है। उन 2 पंजाबी मुल्लों ने इतना कारनामा सरअंजाम दिया कि लोगों को मुश्तिल करके जो है वो कत्ल करवाया एक 18 ग्रेड के अफसर का। और ऐसे आधे घंटे में वो डीआईजी को जन्नत दे रहे थे, आधे घंटे में वो एसएसपी असद चौधरी को। आपको पता है कि असद चौधरी जो एसएसपी यहाँ कराची में रहा है, उनके कारनामा अगर आपको गिनवाऊं तो आप हैरान और शजदर रह जाएंगे कि कितना वो महा करप्ट है। और यहाँ से कराची से क्यों उसे मीरपुर खास की तरफ धकेल दिया गया कि यहाँ से निकलो, और कराची का अमन उन्होंने तबाह कर दिया। जो भी कारनामे हैं इनके गिने जाते हैं। क्या जो फातिमा फर्डो के कत्ल में जावेद जस्कानी ने इंसाफ उनके वालिदैन को फराहम करवाया या केस का काला मुंह करवाया पैसे लेकर? मासूम बच्ची एक पीर की हवेली में कत्ल हुई और वो इस तरह जो है वो बरीउज़्ज़िम्मा करार दे दिया गया उन पीरों को, इन्हीं की वजह से। मुझे हैरानगी किसी और की नहीं है, पीपुल्स पार्टी की हैरानगी है। सलमान तासीर आपके हाथों से चला गया, शहबाज भट्टी आपके हाथों से चला गया, इसी तौहीन मज़हब के इल्ज़ाम में कोटिया में पुलिस एहलकार जो है वह एक नौजवान को कत्ल करता है, सियालकोट में नौजवानों को कत्ल किया जाता है, और इसके अलावा मशाल खान को कत्ल किया जाता है, यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म, इकलौता वालिदैन का बेटा, उनको मारा जाता है।
اور چند ہی روز پہلے جو ہے وہ ایک پنجاب سے تعلق رکھنے والے نوجوان کو قتل کیا جاتا ہے خیبر پختونخوا کے اندر. ایک ہوٹل سے باہر نکال کے مجمع جو ہے وہ اکٹھا ہو جاتا ہے. شاہنواز کو ایک پری پلاننگ کے تحت قتل کروایا گیا ہے. شاہنواز کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ہے. ناظرین، آپ کو ایک اہم بات جو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ نور شاہ جیلانی کے بیٹے پہ تعجب ہوا. پاکستان پیپلز پارٹی کا میں ذکر اسی لیے کر رہا ہوں کہ وہ سبھی برادریوں کی، سبھی قوموں کی وہ واحد جماعت تھی جس پر انحصار لوگ کرتے تھے. عیسائی بھی اس میں تھے، مسلمان بھی اس میں تھے، اور ہندو کمیونٹی کے لوگ بھی اس میں تھے. لیکن کیا وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی میاں مٹھو کو تو لگام دیتی ہے، اس کو پارٹی سے نکال دیتی ہے. جو یہاں پر لیاری کے نبیل قبول خواتین کے متعلق کچھ بولتے ہیں تو ان سے تو متنفر ہوتی ہے. کیا نور شاہ جیلانی کی مرحوم کے بیٹے امیر شاہ کے لیے کوئی ایکشن ہوگا؟ امیر شاہ جو ڈی آئی جی کے ساتھ کھڑے ہو کر پھول پہنتا ہے اور آدھے گھنٹے میں اسے بھی جنت مولوی دے دیتے ہیں کہ آپ جنت کے حقدار بن گئے. آپ نے بڑا کارنامہ سر انجام دے دیا ہے، آپ نے اچھا کارنامہ سر انجام دے دیا ہے، آپ نے جو ہے وہ بہترین کام سر انجام دے دیا ہے. ایک ڈاکٹر 18 گریڈ کے بنا کسی ثبوت کے، بنا کسی عنایت زرداری کا کیا کام ہے سی آئی کے انچارج کا؟ بھتے نہیں لیتا ہے وہاں منشیات فروشوں سے؟ کیا وہاں کے جو اسمگلنگ ہو رہی ہے پان پرا کی، گٹکے کی، ان سے میں بھتے وصول نہیں کرتا ہے؟ کون سا حاجی تھا جنہوں نے ایک ڈاکٹر کے قتل میں جو ہے وہ اپنے ہاتھ انوال کیے؟ کون سا تہجد گزار پولیس اہلکار تھا جو وہ عنایت کا تو مجھے تعجب ہوا، زرداری کا مہا کرپٹ، انتہائی مہا کرپٹ شخص، وہ آنسو بہ رہے ہیں اس کے، اتنا عشق رسول اس کو جو ہے وہ پیدا ہو گیا. اور مولوی کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ آپ تو جنتی ہو گئے، آپ کو آدھے گھنٹے میں جنت. آپ کون ہوتے ہیں جنت تقسیم کرنے والے؟ آپ امت رسول پر ظلم کر کے آپ کہتے ہو کہ جنتی ہیں آپ امت رسول کے جو ہے لوگوں کو یتیم کر کے آپ کہتے ہیں کہ ہم جنتی ہیں. یہ مولوی بنڈر باٹ کب سے کر رہے ہیں کہ جو ہے وہ ہم جنت کے وارث ہیں اور جنت ہم تقسیم کر رہے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک ذات ہے، آپ بدبودار ہیں، آپ اس معاشرے پر کلک ہیں. آپ اس معاشرے کے اندر جتنی کلک پھیلا رہے ہیں کوئی بھی نہیں پھیلا رہا ہے. آپ کے کرتوت اپنے تو دیکھ لیں، اپنے گریبان میں تو دیکھ لیں. آپ کے چہروں میں نوست نظر آ رہی تھی، چاہے وہ ایم این اے نور شاہ کا بیٹا امیر شاہ ہو، یا ایس پی اسد چودھری ہو، ڈی آئی جی جو جاوید جسکانی ہو، یا جو یہ سی آئی اے کا انچارج مہا کرپٹ عنایت زرداری ہو، یا دیگر جو افسران تھے، ان کے چہروں سے کرپشن آیا نظر آ رہی تھی. وہ لوگ جو ہے وہ فیصلہ کریں گے، وہ لوگ جو ہے وہ نہتے لوگوں کو قتل کروائیں گے. کیا یہ سندھ اس کی متحمل ہے؟ جو ولیوں کی سرزمین، جو اللہ کے پیاروں کی سرزمین، جو ہر کسی کو پناہ دینے والی سرزمین، اور اسے وہاں پر قتل و غارت کی طرف دھکیل دیا جاتا ہے. اور یہ بلال بھٹو زرداری کا کام نہیں تھا کہ اس پر نوٹس لیتے؟ کیا ان کو فرصت آئین کے ترمیم سے نہیں ملی ہے ابھی تک؟ وزیر اعلیٰ سندھ نے جو ہے وہ انکوائری رپورٹ مرتب کرنے کے لیے کہا تو وہ رپورٹ کہاں ہے؟ انصاف ہونا چاہیے. آپ اگر بغیر کسی ثبوت کے، یہ جو مولانا ہے مفتی طارق مسعود کہتے ہیں کہ یہ سراسر غلط ہے. ان کے عالم دین ہیں نا، وہ بھی علماء ہیں، مفتی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ کوٹیا میں اگر کوئی قتل کیا جاتا ہے کیا ثبوت ہے؟ سیالکوٹ میں قتل ہوتا ہے کیا ثبوت ہے؟ بنوں میں قتل کیا جاتا ہے کیا ثبوت ہے؟ پنجاب کے کئی علاقوں میں کہا ہے کہ یار کوئی تہذیب ہوتی ہے، کوئی تمدن ہوتا ہے، کوئی شعور ہوتا ہے. اتنی لاشعوری ہوئی ہے کہ دو جو ٹیچر ہیں وہاں پر میرپور خاص میں، اور وہ پنجابی ملے، انہوں نے اتنا کارنامہ سر انجام دے دیا کہ ڈاکٹر کی جو ہے وہ پولیس مقابلے میں قتل ہوتا ہے اور تحقیقات برائے نام ہوتی ہے. اس طرح کے جو ہیں وہ سندھ میں جتنے سندھ
पुरअमन रहा है। जितना सिंध शऊर रखता है, उलमा किराम आप देख लें, ठट्टा है सिंध के बाकी अजला में देख लें, अल्लाह के वली आप सिंध में देख लें, जो मस्जिदें हैं वहाँ पर देख लें, मजहबी हम आंगी होती है। अकलियतों का प्रोग्राम होता है तो मुसलमान जाते हैं, मुसलमानों का प्रोग्राम आता है तो अकलियती आ जाते हैं। आप कौन सी नफ़रतों का बीज जो है वो बो रहे हैं और कल को जो है वो यही नफ़रत आप काटेंगे। तो लिहाजा इस मामले की छानबीन होनी चाहिए, तहकीकात होनी चाहिए, और जो पुलिस के जो मोतबर अपने आप को कहलवाते, मैं तो कहता हूँ नूर शाह मरहूम के बेटे जिलानी जमात के जो सरबराह हैं MNA अमीर शाह, उस पर भी पर्चा कटना चाहिए। वो भी इसी डॉक्टर के कत्ल में इन्वॉल्व है, मुलविस है। और वो जो शिद्दत पसंदी के रुझानात को फ़रोग़ दे रहे हैं, उन मौलियों पर भी मुकदमा दर्ज होना चाहिए, ताकि इनके जो डॉक्टर शाहनवाज कुंबर हैं उनके ख़ानदान को इंसाफ मिले। DIG पे पर्चा होना चाहिए, SP पे पर्चा होना चाहिए, CIA के इनायत जरदारी पे पर्चा होना चाहिए, और नारे जो हैं उन पर पर्चा होना चाहिए। इतनी जो है वो खुश होकर फूल पत्तियाँ इन पर निछावर होती हैं। डूब भरने का मकाम है इन लोगों के लिए कि जो है वो इस तरह के कारनामे सरअंजाम देने के बाद जो है वो शादमानियाँ मना रहे हैं, जश्न मना रहे हैं। और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मेरे जैसे लाखों करोड़ों कुर्बान, अगर तौहीन उसने वाक़तन की थी तो अदालतें मौजूद हैं। हम तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसकी आल के जुत्ती जो है, उनकी उठने वाली जो मट्टी है, धूल है, उसके बराबर भी नहीं है। लेकिन जो इस्लाम आप फैला रहे हो, जिस इस्लाम की तशरीह आप कर रहे हो, ये सरासन मुतनफ़िर है, लोगों के अंदर इंतशार फैलाने की कोशिश है। तो सिंध हुकूमत इस मामले की तहकीकात कराए और इन जो मोरकात हैं, ये जो मुजरमान हैं जिन पर जो है वो ये कत्ल डॉक्टर का साबित होता है, उनको कैफर किरदार तक पहुंचाना चाहिए, कोई भी हो।